अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? ठीक है जी, मैं तो ठीक हूँ बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह। सुबह सुबह का टाइम है, सूरज जो है वो ऊपर होने वाला है, वो मेरे दरख्त के ऊपर से आ जाएगा तो फिर मैं यहाँ बैठ नहीं सकूँगी। तो मैंने तो कहा कि मैं सुबह सुबह अपना काम मुका लूँ हैं, और चिड़ियाँ भी आवाज़ें दे रही थीं, तो मुझे उनकी आवाज़ें आ रही थीं और मैंने कहा कि फिर ये तो मुझे कह रही हैं कि बाहर आ जाओ, तो मैं आ जाती हूँ, कोई बात नहीं, नाश्ता फिर बाद में कर लूँगी। और साथ वाले घर में लॉन मूविंग हो रही है, माली उनका आया हुआ है, बड़ा टाइम का पाबंद है, मैंने तो ये नोट किया है। सुबह सुबह आ जाता है और अपने काम कर लेता है, क्योंकि घास को लॉन मूविंग की ज़रूरत पड़ती रहती है, वक्त के साथ साथ झाड़ियाँ और सारा कुछ निकालने की ज़रूरत पड़ती रहती है, सफाई सुथराई की ज़रूरत पड़ती रहती है, तो फिर ही तो अच्छा लगता है। तो हमारी ज़िंदगी भी ऐसी ही है, इसमें हमें तब्दीलियाँ लानी पड़ती हैं, झाड़ झंकार साफ़ करने पड़ते हैं, है ना? और कभी कभी नई ऐनक भी लगानी पड़ती है। हो सकता है कि पुरानी ऐनक से आपके जो है ना नज़ारे बुस गए हों, स्टेल हो गए हों, एक जगह पे रह गए हों, तो फिर जाएं बाज़ार से एक नई ऐनक ले आएं, जिसमें थोड़ी धूप की भी कमी होगी, थोड़े नज़ारे आपको ठंडे ठंडे मालूम होंगे, धूप की शिद्दत का एहसास नहीं होगा, आंखें भी ठीक रहेंगी, आंखें भी गर्द व गुबार से बची रहेंगी, और फिर ये सब कुछ होगा तो आपकी ओवरऑल शख्सियत अच्छी होगी, हसीन लगेगी। 2 ऐनकें भी आप अपने साथ रख सकते हैं, 3 भी रख सकते हैं, ऐनकों का क्या है ना? असल में तो ये दिमाग का पर्सपेक्टिव चेंज करने की ज़रूरत है। ये ऐनकों शैनकों से भी सब कुछ हो जाता है, लेकिन दिमाग के ख़यालात बदलने हैं। खलासी तभी होनी है ज़िंदगी में, ऐसे नहीं खलासी हो जानी। आंखों में कोई मसला था तो बहन आई, तो बहन मुझे ये ऐनक दे गई अपनी कि बाजी आपने धूप में ऐनक के बग़ैर नहीं जाना, आपने गाड़ी चलानी है, आपने वॉक करनी है, आपने जो भी करना है, आपने ये अपने आँखों को प्रोटेक्शन देनी है, क्योंकि ये बहुत ज़रूरी है। नहीं तो फिर ये आँखें सुरख रहेंगी, गर्द गुबार उसके अंदर आ जाएगा। तो मैंने उसकी बात मान ली है और मैंने ये ऐनक रख ली है उससे। तो ये बहनें भी कितनी प्यारी होती हैं, तरीके तरीके से आपको चीज़ें दे जाती हैं, छोड़ ही जाती है वो, कभी अपना बैग छोड़ जाएगी, ये ले लें आप, क्योंकि उसे पता है कि मुझे ज़्यादा लेना पसंद नहीं है, तो फिर वो ये तरीका इख्तियार करती है। तो ज़िंदगी में ये तरीका आप भी इख्तियार करें, ज़िंदगी में ये तरीके इख्तियार करेंगे तो आप लोगों की बॉन्डिंग बढ़ेगी, है ना? और लॉन मूविंग टाइम पे होनी चाहिए, तो ज़िंदगी की लॉन मूविंग भी करते रहें। माफ़ियाँ मांग लें, अगर कहीं कोई मसला आपको हो रहा है तो फिर माफ़ी मांग लें। माफ़ी मांगने में क्या जाता है, माफ़ी तलाफ़ियाँ बड़ी ज़रूरी होती हैं। और अगर काम नहीं चल रहा तो फिर अपने एक्शंस बदल लें। हो सकता है वो जो आप काम बार बार कर रहे हो या जो वो माफ़ियाँ मांग रहे हो वो आप दिल से नहीं मांग रहे, जो जब दिल से बात नहीं होगी तो फिर दिमाग तक कैसे पहुँचेगी, और फिर ज़ुबान से भी सही नहीं निकलेगी तो आगे कैसे पहुँचेगी, और अगर आगे सही नहीं पहुँचेगी तो फिर माफ़ी मिलेगी कैसे, क्योंकि पहले तो किसी दूसरे के दिल पे असर करना ज़रूरी है ना। तो बदतमीज़ी करने के बाद आप अपनी संगीनी का एहसास कीजिए कि आपने कितनी ज़्यादा बदतमीज़ी की है ज़िंदगी में। कोई भी इसको समझ ले, किसी तरफ भी ले जाए, तो धमकियाँ देना, रेड क्रॉस को रेड लाइन को क्रॉस करना है, रेड क्रॉस कहाँ से आ गया? रेड क्रॉस भी वैसे बहुत अच्छी चीज़ है। तो रेड लाइन क्रॉस नहीं करनी चाहिए। और जैसे क्रिकेट हम खेलते हैं, एक ऑर्डर होता है, उस ऑर्डर में खेलना चाहिए और चौके छक्के मारने चाहिए, लेकिन कभी कभी बॉलर को भी खिलवाना पड़ सकता है ना। और बॉलर भी जो है वो अच्छी बैट्समैन ही कर सकता है, और हिम्मत करनी पड़ती है, दूसरों को मौका देना पड़ता है ज़िंदगी में, है ना। इंजरी भी हो सकती है, किसी वक्त भी कहीं भी इंजरी हो सकती है, तो इंजरी के लिए तो तैयार रहना पड़ता है, और कैच भी कहीं ड्रॉप हो सकता है ना। तो ये सब कुछ तो चलता रहता है, तो टीम स्पिरिट तो ज़रूरी है ना। और हर एक को खिलाएं अपनी टीम में जो भी है,
آپ کو لگتا ہے کہ وہ ٹیم ہے تو ٹیم میں ایسے ہی تو نہیں بیٹھا ہوا نا، ٹیم کے ساتھ چلنا ہے تو پھر ٹیم کے ہر بندے کو کھلانا ہے. تو یہ تو کپتان کی ذمہ داری ہے نا. تو کپتان ایسا ہونا چاہیے جو مضبوط ہو. پلاننگ اور پارٹنرشپ ضروری ہے. ایسی باتیں کرنے سے تو کچھ ہوتا نہیں ہے نا. اور جیسے آپ کھانا بناتے ہیں تو کچھ لوگ کہتے ہیں ہمیں کھانا بنانا نہیں آتا، لیکن جب وہ بناتے ہیں تو پھر اتنا اچھا بناتے ہیں اور کہتے ہیں ہم نے پہلی دفعہ بنایا اور یہ بن گیا ہے، اور ہم تو سمجھتے تھے کہ ہمیں نہیں آتا کھانا بنانا. تو ہر چیز میں ہاتھ ڈالنا پڑتا ہے نا. تو ایسی ہی سوچ کے بندہ بیٹھ جائے کہ میں یہ کام نہیں کر سکتا، میں تو یہ زندگی ہی نہیں گزار سکتا. بھئی چھوڑو، یہ زندگی بھی کیا گزارنی ہے بس. تو کھانا بنائیں، اس میں کتنی نمک، کتنی مرچ، کون سا مسالہ کس وقت ڈالنا ہے، گوشت کو کتنا بھوننا ہے، سبزی کس وقت ڈالنی ہے، کتنا دم پہ رکھنا ہے، کس وقت کھانا ہے. یہ سب تو تبھی کیا جائے گا جب آپ کھانا پکائیں گے، ہے نا. کام میں تو ہاتھ ڈالنا ضروری ہے نا. مجھے بہت سی بہنیں اور پوچھتے ہیں لوگ کہ کیا کریں ہم گھر پہ بیٹھے ہوئے ہم کیا کریں. تو میں تو بتاتی رہتی ہوں، یہ دیکھیے میں کیا کر رہی ہوں. میں اٹھی ہوں ایک دن اور میں نے کہا چلو کچھ بولتی ہوں، کچھ بناتی ہوں. کسی کا کسی طرح بھی بھلا کر لے بندہ زندگی میں. کھانا بنائیں، اگر آپ کو آتا ہے گھر میں بیٹھ کے کھانا بنائیں. نہیں آتا تو سیکھ لیں، کوئی مشکل نہیں ہے. زیادہ سا بنائیں اور ایک کیٹرنگ سروس شروع کر لیں. لیکن ہمت کرنی پڑے گی نا، اٹھنا تو پڑے گا، سوچنا تو پڑے گا. دیکھیے مالی بھی صبح صبح اٹھتا ہے، اپنا کام کرتا ہے. اس نے پکڑ لیا یہ کام، بڑا ریگولرلی آتا ہے، صفائیاں بھی کرتا ہے اور وقت پہ لان موونگ کرتا ہے. اور مالی اگر وقت پہ کام نہیں کرے گا تو پھر کام نہیں ہوگا. ہر کام کا ایک وقت ہوتا ہے. جوانی میں کر رہا ہے یہ، ابھی جو جتنی کوشش کر سکتا ہے، تو آپ بھی جوانی میں جتنی کوشش کر سکتے ہیں کریں. رزلٹ تو اللہ تعالیٰ کے پاس ہے نا. توکل علی اللہ تو ہونا ہی چاہیے. تو بس اللہ تعالیٰ کے اوپر توکل کریں. اور کچھ نہیں سمجھ آ رہی تو اپنی اینک بدل لیں. تھوڑی سی دھوپ والا چشمہ لگا کے دیکھیے، ہو سکتا ہے اس سے ہی افاقہ ہو جائے، آپ کو کچھ اور نہ کرنا پڑے. کیونکہ مسئلہ کئی دفعہ صرف ہمارے پرسپیکٹیو کا ہوتا ہے. ہم دوسرے کو جو سمجھ رہے ہوتے ہیں وہ ویسا ہوتا نہیں ہے. اس اینک کے اوپر دوسری اینک لگا کے دیکھیں تو بھی کام چل سکتا ہے، کیونکہ نظر کی اینک ہے. لیکن کبھی قریب کی نظر خراب ہوتی ہے اور کبھی دور کی نظر خراب ہوتی ہے. تو میری تو دور کی نظر ٹھیک ہے، قریب کی ہی خراب ہے. تو اپنے نظروں کو بھی ٹھیک رکھیں، چیک اپ کرواتے رہیں. آنکھیں مسئلہ دے رہی ہیں یا کوئی چیز بھی مسئلہ دے رہی ہے تو جائیں. ہلکا نہ لیں کسی بھی تکلیف کو، کسی بھی بات کو، کیونکہ ایک چھوٹی سی انجری اتنی بڑی انجری بن سکتی ہے. ایک چھوٹی سی بات، ایک چھوٹا سا اسکریچ بعد میں زیادہ تکلیف دے سکتا ہے، اور وہ زیادہ تکلیف دہ ہو سکتا ہے اور آپ کے زندگی پہ زیادہ اثر انداز ہو سکتا ہے. تو زندگی سے خلاصی نہ لیں. کوشش کوے دا کوشش دیر ضروری دے. زندگی ملی ہوئی ہے تو سارا کچھ وقت پہ کرنا ہے اور کوشش کرنی ہے. ٹھیک ہے نا؟ جائیے اپنی اینک بدلیے، اپنے پرسپیکٹیو کو بدلیے. انشاءاللہ افاقہ ضرور ہوگا، گارنٹی ہے انشاءاللہ تعالی. کیونکہ کچھ چیزیں صرف تجربے سے آتی ہیں اور کسی چیز سے نہیں. ٹھیک ہے نا؟ چلیے خوش رہیے، دوسروں کو خوش رکھیے. دوسروں کو خوش رکھنے کا طریقہ یہ ہے کہ کبھی کبھی انہیں اینک لا دیجئے. اگر ان کی نگاہوں میں کوئی مسئلہ ہے تو اپنی اینک بھی بدل لیجئے. ٹھیک ہے نا؟ جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.